فرمایا आओ मैं तुम्हें पिछले जमाने के एक ईमानदार नौखेद वली अल्लाह की बात सुनाऊं। पिछले जमाने हुजूर ने फरमाया पिछले जमाने में एक बादशाह जादू के जोर पे हुकूमत करता था। जब वो एक जादूगर उसने रखा हुआ था तो जादूगर उसको जादू बताता, वो जादू के जोर पर हुकूमत करता। जादूगर बूढ़ा हो गया तो कहने लगा बादशाह को नौजवान मेरे पास भेज दे, अब मैं बूढ़ा हो गया हूं, मेरा पता कोई नहीं कब मर जाऊं। एक नौजवान की ड्यूटी लगाई, बड़ा जीरक समझदार, अपने रियाया में से चुन के जो ज़हीन फितरत मिजाज बच्चा था वो उसने लगाया। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु सलाम फरमाते हैं बच्चा जादू सीखने लगा, वक्त गुजरने लगा। बच्चा जब जादू सीखने जाता तो रास्ते में एक राहब भी था जो इंजील जानता था, वो अल्लाह अल्लाह सिखाता, लोगों को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात से आगाह करता। उसने देखा कि यहां भी लोग इकट्ठे हैं तो वो बच्चा उस राहब के पास भी उठने बैठने लगा। अब जब उसके साथ उसकी गुफ्तगू बढ़ने लगी तो उसको बातों में लज्जत आने लगी। उसने राहब ने पूछा कि तू कौन है और किस तरह से आया है, क्या तेरा मामला है। उसने कहा जी मैं जादू सीखने जाता हूँ, आपकी बातें मुझे बड़ी अच्छी लगती हैं। उसने कहा दीन सीख, जादू सीखने वाले काफिर हो जाते हैं, कुरान और दीन सीखने वालों को अल्लाह कामिल ईमान अता फरमाता है। फरमाया ये सीख। बच्चा बैठने लगा, उसके पास आने लगा, बातें दिल में घर करने लगी। एक वक्त आया कि मुसलमान हो गया। और मुसलमान कैसे हुआ? बच्चा कहता मैं तजर्बा करके हुआ। अब मैं थोड़ा सा वक्त जादूगर के पास भी जाता और बाकी सारा वक्त वहां बैठता। मैं एक दिन जा रहा था तो रास्ते में अजदा था, बहुत बड़ा सांप था, रास्ता रोक के खड़ा था। ये हुजूर ने बयान की हदीस। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बच्चा कहता है कि रास्ते के अंदर सांप है, रास्ते बंद है, लोग छतों दरख्तों पे चढ़े हैं, राश है। कहते छोटा सा रोड़ा मैंने उठाया तो मैंने कहा अल्लाह अगर जादूगर सच्चा है तो इसे मार दे। छोटा सा रोड़ा मैंने फेंका, अजदा कोई ना मरा। फिर छोटा रोड़ा उठाया, मैंने कहा अल्लाह अगर वो आलिम सच्चा है तो इसे मार दे। अब जब मैंने रोड़ा मारा तो अजदा मर गया। मेरे अंदर से गवाही आई नहीं दीन की बातें सच्ची हैं, नहीं कुरान की बातें इस्लाम समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूं। अगरचे उस दौर में इंजील थी, अल्लाह रसूल की बातें अच्छी हैं। कहते मैं मुसलमान हो गया, अब मैंने राहब के पास ही रहना शुरू कर दिया, जादूगर के पास छोड़ दिया। उस बच्चे ने आना। बादशाह पूछता कहां ज्यादा वक्त गुजारते हो, तो वो बात बोल कर देता। वक्त तेजी से बढ़ने लगा। अल्लाह ने उस नौजवान में ताकत पैदा कर दी। अब वो उसके अंदर ना अल्लाह ने तवानाई रूहानियत पैदा कर दी। ये भी जवान है, 14-15 साल उम्र है। अल्लाह ने अब जो बीमार भी आता वो दुआ करता तो अल्लाह सेहत अता कर देता। जो भी आता, बादशाह का एक दरबारी था, बादशाह को पंखा जलता था, वो अंधा हो गया। कोई ऐसी तकलीफ आई कि नाबीना हो गया, बड़े इलाज कराए, शिफा नहीं हुई। किसी ने उस बच्चे का पता बताया कानों में। उसके पास गया तो बच्चा कहने लगा शिफा तो हो जाएगी पर कलमा पढ़ना पड़ेगा, मुसलमान होना पड़ेगा, जिस पैगंबर का मैं गुलाम हूं तुझे भी बनना पड़ेगा, दीन पे अमल करना पड़ेगा, अल्लाह शिफा देता है। उसने कहा तो मुझे कलमा पढ़ा, मुझे शिफा दे, मैं तैयार हूं। उसने कहा शिफा तो अल्लाह देता है। उसने अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करके दुआ मांगी। ये मुस्लिम शरीफ में हदीस है, तबरानी में मौजूद है। अल्लाह ने उसे शिफा दी, उसने कलमा पढ़ना शुरू कर दिया। यहां एक नुक्ता लिखा है हमारे उलमा ने, कहते हैं जब अल्लाह विलायत अता करता है ना तो ये सफेद बालों वाले का हिस्सा नहीं होती। अगर जवानी में कोई आदमी तौबा करके तसव्वुफ के रास्ते पे चलता है तो सबसे ज्यादा विलायत अल्लाह उसे अता फरमाता है, सबसे ज्यादा विलायत उसके पास होती है। अभी इसके बाल काले हैं, चढ़ती जवानी है, दुआ की तो अल्लाह ने, और हदीस पाक में मौजूद है कोड़े आते तो शिफा याब हो जाते, अंधे आते तो शिफा याब, बर्स वाले आते तो अल्लाह से दे। जवान है, बादशाह के पास वो वापस गया, वो जो आदमी जिसकी आंखें ठीक हुई थी। बादशाह ने पूछा कि कैसे शिफा मिली, तो कहने लगा मेरे रब ने शिफा दी। बादशाह सजदे कराता था, अपने आप को मनवाता था, माज़ अल्लाह। कहने लगा मेरे अलावा कौन रब है? उसने कहा वही रब है जिसने तुझे पैदा किया है, और वही रब है जिसने मुझे अंधे को आंखें दी है, वही है मेरा मालिक। कहा अच्छा तू मुझे नहीं मानता? कहा नहीं मैं अपने रब को मानता हूं। बादशाह ने उसे सजा दी, सताया। उसने बच्चे का पता बताया, फिर बच्चे को बुला के सताया तो उस राहब का पता बताया। राहब भी कत्ल हो गया, नाबीना भी कत्ल हो गया। बादशाह ने कहा सिपाहियों से इस बच्चे को ले जाओ और पहाड़ की चोटी पे जाके नीचे फेंको ताकि मर जाए। बच्चा पहाड़ की चोटी पे गया तो हाथ उठा के कहने लगा या अल्लाह मेरे लिए नहीं अपने लिए,
मेरे लिए नहीं, अपने लिए इन्हें अपनी कुदरत के जलवे दिखा। मेरे लिए नहीं, अल्लाह के बंदे अपनी जान बचाने की दुआएं नहीं मांगते, अपने लिए इन्हें अपनी कुदरत के जलवे दिखा। ये दुआ मांगी, जितने लोग साथ आए थे वो सारे जमीन पे गिरे और सब मर गए, पहाड़ से गिर के मर गए। बच्चा वापस सीधा बादशाह के पास कहने लगा, लो भाई मेरे रब ने मुझे बचा लिया है। जवान का ईमान देखो, मेरे रब ने मुझे, बोलो मेरे अल्लाह ने मुझे ईमान की गवाही दे रहा है, मैं बच गया हूं, तू झूठा है, मेरा रब सच्चा है। उसने कहा ले जाओ इसको दरिया में, कश्ती में बिठाओ, बीच दरिया के जाके धक्का दे दो। बैठे कश्ती में, दरिया के बीच गए और जब जाके वहां उसको धक्का देने लगे तो उसने कहा अल्लाह मेरे लिए नहीं, अपने लिए इन्हें अपनी कुदरत के जलवे दिखा। बस एक तूफान सा आया, जितने सिपाही साथ आए थे डूब के मर गए। वो बच्चा उठा और सीधा फिर बादशाह के पास, उसी के पास कहने लगा, लो भाई मेरे रब ने मुझे बचा लिया है, तेरे पास आया हूं। वो कहने लगा, तू क्या मुसीबत मेरे गले पड़ गई है, कैसे जान छूटेगी? तो बच्चा कहने लगा, अगर तू मुझे बांधे दरख्त के साथ और सारे मुल्क को बुलाए, लोगों को इकट्ठा करे, फिर तू मुझे तीर मारना, मैं तुझे बताऊंगा कैसे मारना है, मैं मर जाऊंगा। अल्लाह का बंदा नौजवान, ईमान देखो, मरने के तरीके बता रहा है, मैं तुझे बताऊंगा मैं कैसे मरूंगा। ये बात कही, बादशाह ने सारा मजमा जमा किया, मुल्क सारा बाहर आ गया, दरख्त के साथ बांध दिया। कहने लगा, भाई लोगों ये मुझे मारना चाहता था, मार नहीं सका, अब मैं इसे बताने लगा हूं कि मैं कैसे मरूंगा। इसे कहो जब तीर मारे तो साथ मेरे रब का नाम भी ले, मैं अपने रब के नाम पे जान दूंगा, ईमान की पुख्तगी में अल्लाह के नाम पर जान दूंगा। इसे कहो रब के नाम पे मारे, मर जाऊंगा। बादशाह ने अल्लाह कह के तीर मारा, पेशानी में लगा, बच्चे की रूह परवाज कर गई। जितना मजमा खड़ा था सारा कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया, सारे मुसलमान हो गए, सारे। मेरे रसूल पाक सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजवानों को बताया, जब तुम्हारे अंदर ईमान की कुव्वत आएगी तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। फरमाया वो नौखेज वली था, अभी जवान राना था, अभी उसकी पेशानी पर जवानी के आसार थे, लेकिन उसने अल्लाह को राजी किया, रब करीम को राजी। विलायत का मतलब बुढ़ापा नहीं, विलायत का मतलब वो नहीं कि जब बड़ा लंबा वक्त गुजर जाए तो फिर आदमी आए कहीं नहीं अब क्या करना है, अब मस्जिद ही है, अब तो इसके अलावा गुजारा ही कोई नहीं। तो उस वक्त का आना अल्लाह की बारगाह में कबूल तो है, लेकिन शाबाशी उसी को मिलती है जो जवानी का वक्त आए, जो ऐन उस वक्त आए जो वक्त मेरे रसूल पाक अलैहिस्सलाम के गुलाम है अब्दुल्ला इब्ने उमर। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं निकला, मुझे सफर के लिए जाना था, तो थोड़ी सी खजूरें, थोड़ा सा सिरका, एक शहद की बोतल, चीजें मैंने सफर के लिए साथ रख ली। मैं जब मदीने से बाहर सहरा में निकला ना, तो रमजान नहीं था, गैर रमजान था। मैंने एक नौजवान को देखा बकरियां चरा रहा है, बकरियां चरा रहा है जवान। आप फरमाते हैं उसका चेहरा बड़ा नूरानियत वाला, गर्द पड़ी हुई पर बड़ा हसीन। फरमाते हैं मैंने उसको कहा कि आ जाओ खाना खा लो, रोजे भी नहीं थे। कहने लगा नहीं मैंने रोजा रखा हुआ है। फरमाते मैंने कहा पता करूं कि निरा नेक ही है कि परहेजगार भी है। नेक वो होता है जो नमाज पढ़े रोजा रखे, परहेजगार वो होता है जो गुनाह से बचे, वो परहेजगार होता है। कहा पता करूं परहेजगार भी है कि नहीं। कहते मैं करीब गया तो मैंने जाकर उसको कहा भाई तेरी बकरियां बड़ी प्यारी है, मेरा दिल करता है कि बकरी मुझे दे दो। कहते वो जवान, गुर्बत भी, परेशानी भी, पर दामान तवक्कुल की ये खूबी है कि उस पर पेबंद लगे होते हैं, धब्बे नहीं होते। गुर्बत है, कहा जनाब एक बकरी दे दो। आने लगा जनाब बकरियां मेरी नहीं, बकरियों का मालिक कोई और है। कहते मैंने आजमाने के लिए कहा कि बकरियों के मालिक को कहना एक बकरी भेड़िया ले गया है, कह देना भेड़िया ले गया है। तो कहते उसने मेरी तरफ देखा, गर्द से उसके बाल अटे हुए, आंखों में रोशनी, चेहरे पे इत्मीनान, लबो लहजे में ईमान की ताकत। नौजवान कहने लगा हुजूर बकरियों के मालिक को तो कह दूंगा भेड़िया ले गया है, जब अर्श का मालिक पूछेगा तो क्या जवाब दूंगा, अल्लाह को क्या जवाब दूंगा। कहते हैं मैं कांपने लगा, उसकी बात सुन के वापस आया, जो काम निकला था वो छोड़ा, वापस लौट आया। मैंने पता किया किसका गुलाम है, पता चला फला आदमी का है। कहते मैंने पहले गुलाम खरीदा, फिर पता किया तेरे पास बकरियां कितनी है, उसने कहा 400। कहते मैंने मालिक से सारी बकरियां खरीदी, फिर गुलाम को बुलाया, फिर वो बकरियां तोहफे में दी, तोहफे में।
کہنے لگا حضور یہ سارا کچھ مجھے کیسے ملا؟ میں نے کہا تیرا ایمان بڑا پختہ تھا تو میرے رب نے تجھے انعام عطا فرمایا ہے۔ معذرت کے ساتھ مجھے یہ بات کرنی پڑے گی کہ اتنا کالا جادو، ہر تیسرے آدمی کو کالا جادو، ہر تیسرے آدمی کو، اور خیر سے وہ جو بتانے والے وہ بھی بڑا انوکھا انداز انہوں نے اختیار کیا ہوا ہے۔ وہ کہتے تجھے جادو کر دیا کسی نے، کس نے کہا کہ یہ مجھے بتانے کا حکم دیا؟ مجھے شرارت کا حکم تھا، شرارت میں نے کر دی، اب تو گھر جا کے سوچتا رہے۔ اسی طرح ڈھیروں قسم کے ملنگ ہمارے کھاتے پڑ گئے، ٹال پہنے ہوئے، اور وہ آ گئے، وہ لوگوں کو قسمت کا حال بتاتے ہیں۔ آپ کا تو مجھے نہیں پتا، میں نے اپنے دیہاتوں میں دیکھا ہے کہ وہ سونا بھی ڈبل کرتے تھے، بعد میں پتہ چلتا تھا سنگل بھی غائب ہو جاتا تھا۔ ہنسے نہیں تھی، اونچا نہیں ہنسنا چاہیے کبھی بھی، یہ محافل ہے ہماری، سنجیدہ ماحول ہے۔ میری بات پہ آپ توجہ کریں گے عزیز، کہ آپ اوہام پرستی کا شکار نہ ہو، ورنہ آپ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا جگہ جگہ حضور ہمیں ذوق دیتے، سمجھاتے کہ تم نے اپنی توجہ اللہ رسول کی جانب رکھنی ہے، تم نے الجھنا نہیں، ورنہ آپ کیسے میدان میں نکلیں گے؟ فوجی کہہ دے ہمیں کالا جادو ہو گیا، ہم سے جایا نہیں جاتا، تو جنگ ہوگی؟ کوئی کہہ دے ہم پر تو وہ فلانے نے آسیب کرا دیا ہے تو ہم دفتر نہیں جا سکتے، تو کاروبار زندگی چلے گا؟ کن چکروں میں پڑ گئے؟ جادو ہوتا ہے، اس کی حقیقت سے انکار نہیں، لیکن اتنا کچا ماحول، اتنی کمزور بات، یہ اہل ایمان کا شیوا نہیں ہے۔ آپ مضبوط رہیں۔ عارف رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے، میں کبھی بھی زندگی میں کوئی بات اس لیے نہیں کی کہ مجمع ہنسے، اور ہنسنا ویسے بھی شریعت میں مسکرانا ہے، کہہ کا لگا کے تو روٹین میں بھی ہنسنے سے پرہیز کرنی چاہیے۔ وہ کہتے ایک بادشاہ تھا تو اس کا بھی ذہن بن گیا تھا کہ پتہ نہیں یہ کیا ہو جاتا ہے۔ کچھ یہ لوگ نا ہمارا وہم بڑھاتے ہیں، آج کل جو تویز دھاگے والے لوگ ہیں نا، یہ اور اضافہ کرتے ہیں اس کے اندر، اور کہانیاں بنا کے دیتے ہیں، لوگ اور زیادہ الجھ جاتے ہیں۔ بادشاہ تھا تو وہ شکار کرنے جاتا تھا تو اس کے ذہن میں یہ خیال تھا کہ اگر رستے میں کوئی بندہ میرے متھے لگ جائے تو میرا شکار ٹھیک نہیں ہوتا۔ تو وہ کیا کرتا، وہ جب سفر کے لیے نکلتا تو لوگوں سے کہتا سارے رستے خالی کرا دو، میں نے شکار کے لیے جانا ہے۔ لوگ رستے خالی کرا دیتے۔ ایک دن ایک آدمی بیچارہ نے ایک آنکھ سے اسے نظر نہیں آتا، وہ کوئی جنگل سے لکڑیاں کاٹ کے آ رہا تھا تو اچانک وہ چڑھ گیا۔ اذانیں زیادہ ہوتی ہوں تو ایک کا جواب دینا ضروری ہوتا ہے، وہ ہم دے چکے، اس لیے آپ توجہ کریں میری بات۔ تو وہ بیچارہ چڑھ گیا لکڑ ہارا سڑک پہ، اس کے سپاہیوں نے بندے تو بڑے ہٹائے تھے پر یہ غلطی سے آ گیا، انہوں نے پکڑ لیا، بادشاہ کے سامنے پیش کیا۔ بادشاہ کہنے لگا تمہیں نہیں پتا کہ میرے رستے میں کوئی آئے تو میرا شکار نہیں ٹھیک ہوتا، اس کو باندھ دو۔ دھوپ بڑی سخت تھی، درخت کے ساتھ باندھ دیا، کہا جا رہا ہوں، واپس آتا ہوں، اگر شکار ٹھیک ہو گیا تو چھوڑ دوں گا ورنہ اسے قتل کر دوں گا۔ دو بندے اس کے سرانے کھڑے کر دیے تلوار لے کر کے۔ اب وہ بیچارہ صبح سے بندہ ہے، بادشاہ چلا گیا۔ اتفاق کی بات یہ کہ آج شکار پہلے سے بھی اچھا ہوا، خوب ہوا، بادشاہ واپس آیا۔ اب یہ دھوپ میں بندہ ہے، کسی نے پانی بھی نہیں پوچھا، تنگ آمد بجنگ آمد، بندہ جب پورا تنگ آئے تو پھر جنگ بھی بڑی کرتا ہے۔ اس نے کہا یار آج مرنا تو ہے، اب مرنا سچ بول کے۔ بادشاہ نے کہا اسے کھول دو، آج میرا شکار بڑا اچھا ہوا ہے، لہذا اسے کچھ نہیں کہنا، کھول دو۔ رسیاں کھول دی تو پتہ کا شخص کہتا ہے، کہتا بادشاہ ایک بات کر لوں میں بھی، مار تو جانا ہی ہے پر ایک بات کر لوں۔ کہنے لگا کرو۔ کہنے لگا تم نے صبح میرا منہ دیکھا تھا، تمہارا شکار بڑا اچھا ہوا ہے، دن بڑا اچھا گزرا ہے، پر میں نے آج سویرے تمہارا منہ دیکھ لیا تھا، تو دیکھو میرا بیچارے کا کیا حال ہوا ہے کہ صبح سے یہاں۔ اب تم بتاؤ منحوس میں ہوں کہ تم ہو؟ نحوست میرے اندر کہ تمہارے؟ میں اگر کوئی جوان آدمی میرے ساتھ آ کے یہ بات کرتا ہے نا کہ میری فلان ہو گیا تو میں بڑا، تو مجھے اس پہ غصہ آتا ہے۔ میں کہتا ہوں آپ اس عمر میں یہ کام کریں گے تو بزرگوں کو کون سہارا دے گا، ضعیفوں اور کمزوروں کو کون اٹھائے گا؟ آپ اتنی کچی باتیں کرتے ہیں۔ اور یہاں پیروں نے بھی عجیب تماشا گھڑا ہوا ہے، سویرے 9 بجے بیٹھ جاتے ہیں تعویذ لکھنے۔ آپ قرآن شریف کا درس کب دیں گے؟ آپ حدیث پاک کب پڑھائیں گے؟ آپ ان کو اصول فقہ کب بتائیں گے؟ پیر صرف دین کا نمائندہ ہوتا ہے جس نے رب رسول کا دین پڑھنا ہے اور آگے پڑھانا ہے، جس نے لوگوں کو وہاں سے دین سیکھ کے آگے سکھانا ہے، باقی کیا معنی ہے چیزوں کا؟
اس نے صرف آسان کر کے جو ہمارے صوفیاء نے دیا آگے بات پہنچانے، دین سیکھنے سکھانے کا نام پیری مریدی ہے، اس کا کوئی اور معنی ہے ہی نہیں سرے سے۔ کہاں سے آ گئی یہ ساری چیزیں؟ حدیث سنیے، بخاری میں موجود ہے، مسلم میں موجود ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی پاک علیہ السلام کے صاحبزادے کا وصال حضور کی گود میں ہو گیا، گود میں وصال کر گئے صاحبزادے۔ حضور کو بڑی تکلیف ہوئی، آنکھوں سے آنسو آئے، سرکار روئے۔ صحابہ نے عرض کی حضور آپ بھی آنسو بہاتے ہیں؟ فرماتے ہیں میرا بیٹا کیا ہے، یہ آنسو محبت کی علامت ہے، ورنہ میرے دل اور زبان پہ وہی ہے جس سے میرا رب راضی ہوتا ہے۔ اتفاق کی بات دیکھیے، اتفاق کی کہ اسی دن جس دن سرکار کے صاحبزادے کا وصال ہوا اسی دن سورج کو گرہن بھی ہو گیا۔ اب جوڑنے والے باتیں جوڑ دیتے ہیں نا، کچھ لوگوں نے بات جوڑ دی، کہنے لگے دیکھا حضور کے صاحبزادے کا وصال ہوا تو سورج کو بھی گرہن ہو گیا، سورج کو بھی گرہن ہو گیا۔ میرے دوستو سنو، یہ عقیدوں کی مضبوطی کتنا ضروری کام ہے، اپنے آپ کو فکری طور پر مضبوط رکھنا کتنا ضروری ہے۔ احمد مختار نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسی دن لوگوں کو مسجد میں جمع فرمایا، اسی وقت۔ صحابہ کہتے ہیں ہم بڑے پریشان تھے کہ حضور تو غمزدہ ہیں، نہ کوئی جہاد کی بات ہوگی نہ اور کوئی ہوگی، تو اس وقت کیوں طلب کیا؟ سب کو مسجد میں بلایا اور بلا کے میرے نبی پاک علیہ السلام نے خطبہ دیا، اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے۔ یعنی اس دن جس دن صاحبزادے کا وصال ہوا، غم کی گھڑیاں ہیں، حضور نے سب کو مسجد میں بلا کے، میں بخاری مسلم پڑھ رہا ہوں، حضور نے فرمایا لوگوں سورج اور گرہن کا لگنا اللہ کی نشانیوں میں سے نشانی ہے، سورج چاند کو گرہن لگنا اللہ کی نشانیوں میں سے نشانی ہے، جب یہ لگے استغفار پڑھا کرو، نماز پڑھا کرو، اللہ کے حضور حاضر ہوا کرو۔ فرمایا کسی شخص کے دنیا سے جانے کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اپنے عقیدے کو مضبوط رکھو، اپنے معاملات پر غور رکھو، کبھی بھی کوئی کچی بات نہ کرے، کوئی کمزور بات نہ کرے کسی موقع پر۔ ہم تو صوفیہ کرام کے جاننے والے ہیں، اور وہ لوگ تو اتنے مضبوط تھے نظریات کے، اتنے پکے تھے، تو ہر شخص کو کہتے تھے کہ دیکھنا تیرے دل میں غیر کا خیال نہ آئے، رب رسول کا خیال رہے۔ یہ اللہ والوں کا جو خیال ہوتا ہے، یہ چونکہ اللہ والے ہیں تو اس کو ہم غیر کا خیال کہتے ہی نہیں۔ ایک بات آخر میں اور آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے، اس پر بھی آپ ضرور توجہ دیں گے۔ تھوڑا سا نا حضور کی سیرت میں ایک تیسری بات جو بڑی ضروری آپ سے عرض کرنی ہے، اس پر آپ غور کریں گے۔ دوسروں کے جذبات کا، احساسات کا خیال رکھنا میرے محبوب پاک علیہ السلام کی سیرت کا خوبصورت جز ہے، خوبصورت، یعنی دوسروں کے جذبات کا خیال رکھنا۔ آپ دیکھیں آپ کو نا اس مضمون کی درجنوں حدیثیں ملیں گی بخاری مسلم میں، کتب احادیث میں درجنوں۔ حضور فرماتے ہیں میرا دل چاہتا ہے کہ لمبی نماز پڑھاؤں، نماز کس کی؟ اللہ کی۔ دل چاہتا ہے کہ نماز لمبی پڑھاؤں، لیکن حضور فرماتے ہیں پھر مجھے پیچھے بچوں کا خیال آتا ہے، بیماروں کا خیال آتا ہے۔ حضور نماز رب کی، خیال بندوں کا۔ نماز میں حضور فرماتے ہیں کہ میں نہ اس لیے لمبی نہیں کرتا کہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو، حضور فرماتے ہیں میرا دل چاہتا تھا کہ تہجد کی نماز تم پر ضروری قرار دے دوں، پر تمہیں تکلیف ہوگی، لہٰذا میں یہ کام نہیں کرتا، میں اپنی چاہت نہیں دیکھ رہا، تمہاری نیند دیکھ رہا ہوں۔ حضور فرماتے دل کرتا تھا مسواک کو وضو کے ساتھ ضروری قرار دے دوں، پر تمہیں تکلیف ہوگی، لہٰذا میں یہ کام۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں بھائی؟ اتنا احساس۔ مسلم شریف میں حدیث ہے، سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا گیا حضور یہ امام ہے، یہ لمبی نماز پڑھاتے ہیں۔ ظاہر ہے وہ قرآن شریف بھی پڑھتے ہوں گے، اچھے جذبات کے ساتھ کرتے ہوں گے، لیکن حضور نے بڑے ان کو تنبیہ فرمائی اور فرمایا میں لوگوں کو دین کے قریب کرتا ہوں تو دور کرتا ہے۔ جب لوگوں کو نماز پڑھائے تو اعتدال کے ساتھ پڑھا، درمیانے طریقے، خود پڑھ تو جتنی مرضی پڑھ، تھوڑا سا نا جذبات کا خیال۔ یہ کیا بات ہوئی؟ بابے نے کہہ دیا تینوں کسی نے کچھ کیتا ہے، میں کہو بابے نے بھی کسی کچھ کیتا ہے، تائیں جدیاں گلاں کرتا ہے بیوقوف والیاں، اس کو سمجھاؤ اس طرح کی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے، بندہ بیچارہ بدگمان ہو جائے گا، ہر دشمن کے بارے میں بدگمانی کرے گا، کبھی کہے گا چاچی نے تویز کر دی ہے، کبھی کہے گا وہ
میری بھابھی نے تعویذ کر دی. کیوں آپ لوگوں کے دلوں میں بغض پیدا کراتے ہیں؟ اللہ کا خوف نہیں آتا کیا؟ کس طرح کا مذاق بنایا ہو. اور قوم اس کو سمجھ ہی نہیں آتی. وہ تجھے جو کچھ بھی ہو جائے، کالا جادو ہو جائے یا نیلا ہو جائے، میرے اور تیرے رسول نے فرمایا ہے تم گھر میں سورۃ بقرہ پڑھو، تمہارے گھر سے جن بھی بھاگ جائے گا اور شیطان بھی بھاگ جائے گا. اسوہ حسنہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ اپنا ٹائم اپنی ذمہ داریوں پہ خرچ کریں، ادھر ادھر ٹائم نہ ضائع کریں. ہمارا ٹائم دوسروں کی ذمہ داریوں کا پتہ کرنے میں خرچ ہوتا ہے. یعنی جہاں بھی لوگ بیٹھیں گے کہیں گے فلانا کچھ بھی نہیں پہ کرتا، فلانا پیر دیکھو نا کڈا تگڑا ہے کوئی کام نہیں کرتا، فلاں آدمی دیکھو کتنا مالدار ہے. تو یہ تو آپ کا ذمہ ہی نہیں. اس نے جو اپنی ذمہ داریوں کا حساب دینا ہے وہ اس نے اللہ کو دینا ہے. میری بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ دیکھیں نبی پاک علیہ السلام نے دیوس کو پسند نہیں کیا. یعنی اس کے گھر میں بے حیائی ہو رہی ہے اور کہ میں شریف آدمی ہوں کسی کو کچھ کہہ ہی نہیں سکتا، یہ دیوس ہے، بے غیرت ہے. کہ گھر کے اندر بے حیائی ہو رہی ہے اور کہتا جی میں شریف ہوں، یہ شرافت نہیں ہے. شریعت اسلامیہ غیرت مندی کا سبق بھی پڑھاتی ہے. میرے نبی پاک علیہ السلام نے تصوف کا، طریقت کا، عبادت کا، معرفت کا یہ والا ذوق بھی دیا اور پورا دیا، اور اسے بھی چھوڑا نہ کریں. آپ یقین کریں جتنا مزہ سجدے کا، کمال جتنا مزہ. ایک نا دوست میرے پاس آئے تو بڑے پریشان تھے. ان کی چہرہ بتاتا تھا کہ بڑا رو رو کے آئے. پھر آ کے انہوں نے مجھ سے شکایت کی کہ اس طرح فلانے نے کہا ہے، یہ والی تکلیف دی ہے. تو حضور صاحب کیا کریں، لوگ بلا وجہ الزام لگاتے. میں نے آ کے سچ دس کرما لیا جنہ سواد اج سجدے دا آیا ہی پہلا بھی کدی آیا سی. اس نے کہا نہیں. تو میں کہ پھر مطلب ہے دکھ دے چنگے ہوندے نے، یہ جب آئیں تو بندہ سجدہ تو کھل کے کرتا ہے، رب کے سامنے رو تو لیتا ہے نا. تو اسی لیے تو اقبال نے کہا تھا نا، بچا بچا کے تو رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ، شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. ٹوٹے ہوئے دل تو بڑے کمال ہوتے ہیں، ٹوٹے ہوئے دل تو بڑے کمال ہوتے ہیں. محبت کے لیے دل ڈھونڈ کوئی ٹوٹنے والا، محبت کے لیے دل ڈھونڈ کوئی ٹوٹنے والا. یہ وہ شے ہے جسے رکھتے ہیں نازک آبگینوں میں. میرے عزیز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ والا سبق بھی دیا، اور ساتھ حضور نے مضبوط آثار. یہ ہمارے بچے نوجوان ڈرے ڈرے سے، پریشان سے، پتہ نہیں کیا ہونے لگا ہے، غریبی آ گئی، کام نہیں ملتا، حالات خراب ہیں، گھروں میں عورتیں روتی پریشان ہوتی، پھر ان کو وہ بابے بھی مل جاتے ہیں جنہوں نے اور کوئی کام نہیں. جمعرات والے دن سویرے 9 تو 11 تویز لکھنا ہے، تو پھر عصر تو مغرب تویز لکھنا ہے، تو پھر اتوار والے دن نویں سرے تو بس کر دیں. کسی بات کی حد بھی ہوتی ہے. مجھے تو نہیں ملا کہ حضرت غوث پاک کس دن تعویذ دیتے تھے. تعویذ جائز ہے، پر کون سا ٹائم رکھا ہوا تھا حضرت غوث اعظم نے بتائیں تعویذ دینے کا؟ کوئی بتائے حضرت بہاؤالحق نقشبند بخاری کس تاریخ کو تعویذ لکھتے؟ خواجہ اجمیر کی کون سی تاریخ تھی تعویذوں کی؟ وہ تعویذ نہیں دیتے تھے، وہ جو آتا تھا اسے رسول اللہ کا دین دیا کرتے تھے. وہ قرآن و حدیث کے سبق پڑھایا کرتے تھے. واپس آؤ، اصل کی طرف سفر کرو. یہ کیا بات ہوئی، بابے نے کہہ دیا تینوں کسی نے کچھ کیتا ہے؟ میں کہو بابے نے بھی کسی کچھ کیتا ہے؟ تائیں جدیاں گلہ کرتا ہے بیوقوف والیاں. اس کو سمجھاؤ اس طرح کی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے. بندہ بیچارہ بدگمان ہو جائے گا، ہر دشمن کے بارے میں بدگمانی کرے گا. کبھی کہے گا چاچی نے تعویذ کر دی ہے، کبھی کہے گا وہ میری بھابھی نے تعویذ کر دی. کیوں آپ لوگوں کے دلوں میں بغض پیدا کراتے ہیں؟ اللہ کا خوف نہیں آتا کیا؟ کس طرح کا مذاق بنایا ہو. اور قوم اس کو سمجھ ہی نہیں آتی. وہ تجھے جو کچھ بھی ہو جائے، کالا جادو ہو جائے یا نیلا ہو جائے، میرے اور تیرے رسول نے فرمایا ہے تم گھر میں سورۃ بقرہ پڑھو، تمہارے گھر سے جن بھی بھاگ جائے گا اور شیطان بھی بھاگ جائے گا. تو پڑھو نا جو نبی پاک نے تعویذ دیا. اس سے آگے کو تعویذ ہو سکتا ہے؟ چھوڑ دیں ادھر ادھر بھاگنا. اور بڑا مسئلہ ہو تو سورہ فلق اور ناس پڑھ کے سویا کریں. یہ دم ہمارے نبی پاک نے بتایا ہے کہ ساڈے نبی دی زبان ساڈے واسطے قرآن. اس لیے یہ کچی پکی باتیں، بزدلوں والی باتیں، وہ سام سے ڈرنے والے بعد میں رسیوں سے بھی ڈرنا شروع ہو جاتے ہیں. ابھی تک یار مطلب اب تو مجھے غصہ آتا ہے. اتنا بڑا قد کاٹ ہے، جوان ہے، دور سے آ گیا کہتے پیر صاحب کئی بندیاں نے میری کتاب کٹی، انہیں میں دسیا بھی تینوں کسے کچھ کیتا ہے. میں نے کہا یار
बस कर, मतलब इतना तू जवान आदमी है, तेरी तो बात सुन के गुस्सा आ रहा है, क्या तू बात करता है? अल्लाह से डर, उठ बांध कमर, क्यों डरता है? फिर देख खुदा क्या करता है, अपने अंदर हिम्मत पैदा करे, सुने। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, ये उसवा रसूल कॉन्फ्रेंस है ना, तो देखें हमारे सहाबा हमारे सामने हुजूर का उसवा, हुजूर के सहाबा क्या बयान करते हैं। हज़रत अनस बिन मालिक कहते हैं, एक रात मदीना शरीफ में कोने से खौफनाक आवाज़ आई, शदीद आवाज़। अब लोग जमा होने लगे कि इधर से आवाज़ आ रही है, किसी ने नेज़ा पकड़ा है, किसी ने तलवार मंगाई है, लोग इकट्ठे हो रहे हैं। ये कभी आ जाए ना कोने से आवाज़ तो मसला खासा बन जाता है। हम तो तुसी चुप करके फिर सुनते हो ना, लेकिन रात को ना अगर बिल्ली भी हो ना छत पे और वो कुछ हल्की हल्की बजा रही हो, अंधेरा हो गहरा, तो बंदे से मोबाइल नहीं निकाला जाता तकिए के लिए, कहता चुप करो। लेकिन तकरीरें करना सुनना आसान का ना, वो कह देते हैं सुन लेते हैं, बात खत्म हो जाती है, लेकिन इसकी गहराई में तो उतरे ना हकीकत क्या है। यानी खौफनाक आवाज़ आ रही, और सहाबा दलेर लोग थे, पर वो नेज़े जमा कर रहे थे, तलवारें निकाल रहे थे कि जाके देखें उधर क्या है। हज़रत अनस बिन मालिक कहते हैं, हम अभी प्रोग्राम बना रहे थे उस तरफ बढ़ने का, तो हमने देखा अल्लाह के रसूल उस तरफ से वापस आ रहे हैं, हाथ में नेज़ा पकड़ा है, घोड़े पे सवार हैं, और आप वो फरमाने लगे सो जाओ चुप करके, मैं देख आया हूँ, जानवर लड़ पड़े थे, वो आवाज़ें निकाल रहे थे, देख आया हूँ, सो जाओ कुछ भी नहीं। हज़रत अनस कहते हैं कमाल हो गई, रसूल पाक का वो अंदाज बहादुरी वाला, दलेरी वाला, वो हमारी तबीयतों को जवान कर जाया करता था। बाहिम्मत रहें, बाहिम्मत। और जवानों याद रखो, कुरान पाक ने जो तरतीब बयान की है वो ये नहीं है कि आप चुप करके बैठे रहेंगे और मदद आपकी तरफ आ जाएगी। जो तरतीब है ना कुरान पाक की, वो ये है कि इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह, बेशक वो लोग जिन्होंने कहा कि अल्लाह हमारा रब है, सुम्मस्तक़ामू, फिर वो डट गए, फिर वो बोलिए, पहले कहा अल्लाह हमारा रब है, फिर वो, यानी ये कह के पहले वो डटे ना, जब ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, पहले वो डटे हैं, फिर रब ने उनकी मदद के लिए फरिश्ते नाज़िल फरमाए। पहले डटना है, मदद को फरिश्ते आएंगे, लेकिन पहले आप डटे तो सही, लेकिन आप डट ही नहीं रहे। आप कह रहे हैं मदद आएगी, भाई आप थोड़ा खड़े हो, थोड़ा स्टैंड लें। जब आप डट जाते हैं फिर अल्लाह ताला मदद भी फरमा दिया करता है। दुरूद शरीफ पढ़े बाबा से बोला। तो एक तो नबी पाक अलैहिस्सलाम की सीरत मुबारक हमें इबादत का, रियाजत का सबक पढ़ाती है, दूसरा दिलेरी के असबाब, और तीसरी बात, तवज्जो है मेरी बात पर, ये मूवी बन रही है जी, 2-4 लोग बना रहे हैं, अगर सारे ही आप मोबाइलों पे लग जाएंगे तो फिर तकरीर किसको सुनेंगे। 2-1 बातें बस और अर्ज़ करनी है, आप मेरी बात पर गौर फरमाएं। और तीसरी बात हुजूर के उसवा नूर की, जिसको ख़ास करके अपने ज़हन के अंदर रखें। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने ना मुख्तसर वक्त में इनकलाब बरपा किया। हुजूर का जो तबलीग दीन का पीरियड है ना, वो सिर्फ 23 सालों का है। कितना? यानी 40 साल की उम्र मुबारक में ऐलान नबूवत फरमाया, और 23 साल आपको हज़ारों में अहादीस का ज़ख़ीरा मिलता है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने काफ़िले तरतीब दिए, मुजाहिदों की सफ़े बनाई। इस सारे अरसे में हुजूर ने मस्जिद की तामीर फरमाई। रसूल पाक ने अपने सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के दुख और सुख में शिरकत फरमाई। हुजूर ने हज फरमाया, नबी पाक ने सदकात व खैरात किए। इतनी सारी बाहर मसरूफियात, काफिरों मुनाफिकों की साजिशों के पर्दे खोल कर सहाबा को बताया किस तरह इनसे निपटना है। लेकिन ये सारा कह के हुजूर ने अपने घर वालों से ये नहीं कहा कि मेरे पास टाइम कोई नहीं। ये सारे काम भी होते रहे, और हसन हुसैन हुजूर के कंधों पर सवारियां भी फरमाते रहे। खार में भी पूरा टाइम दिया रसूल करीम, मोहब्बत फरमाई। यानी अपने औकाते कार को अपनी जिम्मेदारियों पे लगाया। उसवा हसना हमें यह सबक देता है कि अपना टाइम अपनी जिम्मेदारियों पे खर्च करें, इधर उधर टाइम ना जाया करें। हमारा टाइम दूसरों की जिम्मेदारियों का पता करने में खर्च होता है। यानी जहां भी लोग बैठेंगे कहेंगे फलाना कुछ भी नहीं पे करता, फलाना पीर देखो ना किड्डा तगड़ा है, कोई काम नहीं करता।
फलां आदमी देखो कितना मालदार है, तो ये तो आपका जिम्मा ही नहीं। उसने जो अपनी जिम्मेदारियों का हिसाब देना है वो उसने अल्लाह को देना है। आप ये बताएं कि जो आपके जिम्मे काम लगा आपने किया कि नहीं किया? आपकी ड्यूटी जो थी वो आपने की कि नहीं की? जब हम सारे अपनी अपनी ड्यूटियां करने लग जाएंगे ना, मेरा जो ख्याल है छोटे सही काम करने लग जाए ना तो बड़ों को भी ख्याल आ ही जाता है। मैं अक्सर ना अपनी ज़िंदगी में एक तजर्बा करता हूँ कि बच्चों को काम कहें तो वो नहीं करते। तलबा हों, दोस्त हों, माँ बाप काम कह दे तो नहीं करते, करना शुरू कर देना। मैंने ना मुख्तलिफ जिम्मेदारियाँ लगाई, मस्जिद की सफाई कल तू करना, परसों तू करना। तो आपको पता है किसी की ड्यूटी लगाएं तो फिर वो ड्यूटी बदलना भी पसंद करता है। तो मैंने मैनू काम में आई ज़रा तू खलोए ना मेरी तरह, तो ये भी काम होता है, एक इंसानी फितरत है। तो मैंने फिर सोचा कि यार हद हो गई है, बात है मस्जिद तो अल्लाह का घर है, और हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजे शकर जैसा बड़ा आदमी तो नहीं ना दोबारा इस धरती पे आया। तो बाबा साहब अपने आप से कहते हैं उठ फरीदा सुते आप, वो झाड़ू दे मसीत। खुद कहते हैं, ये नहीं कहते कि झाड़ू दवे मुरीद मसीत या शागिर्द मसीत। उठ फरीदा सुतिया ते झाड़ू दे मसीत। ओए तू सुता है रब जागदा तेरी डाडे नाल परी। और अगर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी बन रही है, हुजूर ईंटें उठा के ला सकते हैं, तो मेरा ख्याल है और भी कोई पीर साहब छापर थैला कोई काम उठा लें तो कोई मसला कोई मुश्किल नहीं। अगर सरकार बहुत सारे काम करते हैं, लोगों को सबक भी हम यही पढ़ाते हैं, तो अगर शेख भी कभी कभी अपना जूता उठा लें तो कोई इतना ये मुश्किल मसला कुछ मतलब माहौल इस तरह का बना दिया जाता है कि काम रह ही जाते हैं। मैं ये अक्सर करता हूँ कि मैं अब काम नहीं कहता, मैं कहता हूँ झाड़ू पकड़ लो ना मस्जिद में शुरू करो। और जब आप पकड़ के शुरू कर लेते हैं तो फिर बड़े सारे आ जाते हैं, कहते हैं सामने दे। तो आप शुरू तो करें ना, लेकिन जब काम शुरू करेंगे फिर काम हो जाए। अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करें, वक्त ना ज़ाया करें। और ये हदीस याद रखें कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया खूबसूरत मुसलमान वो है जो बेमकसद बातों को छोड़ देता है। मकसद की बात करें, मकसदियत की, ज़रूरी काम जो है उन पर ड्यूटी। और चौथी और आखिरी बात आपकी खिदमत में ये अर्ज़ करनी है कि हमारे यहाँ ना बहुत सारे लोग समझते हैं कि ज़ाहिरी लिबादे का नाम सीरत है। ये तो एक जोज़ है, दाढ़ी पगड़ी जुब्बा इमामा बहुत ज़रूरी है, लेकिन एक जोज़ है सुन्नत का, एक हिस्सा है सुन्नत का। चूँकि उसवा हसना एक कामलियत है, इसके बहुत सारे हिस्से हैं। अपने घर वालों के साथ बेहतरीन सलूक करना, ये भी सुन्नत का हिस्सा है। आप देखिए हुजूर ने फरमाया तुम में से बेहतर वो है जो अपने घर वालों के हक में बेहतर है। और फरमाया जाके पूछ लो मैं तुम सब से बढ़कर अपने घर वालों के हक में बेहतर हूँ। ये भी एक बेहतरीन हिस्सा है, लेकिन उसमें हसना का एक बहुत बड़ा हिस्सा और भी है। गौर करें, मैं हदीस तिरमिज़ी से पढ़ने लगा हूँ। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हज़रत अनस बिन मालिक से फरमाया ए अनस हो सके ना, और हदीस में लफ्ज़ बड़े सोने हैं। फरमाया ऐ मेरे बेटे अंस, या बुनैया, ऐ मेरे बेटे अंस, अगर हो सके तो सुबह इस हाल में करना कि तेरे दिल में किसी बंदे के लिए बुग़्ज़ ना, किसी बंदे की अदावत तेरे सीने में ना। पाक होवे ते पाक ही मिलदा ही, ते बिना पाकों पाक नहीं मिलदा। ते सारे जिस्म दे धोण दे नालों इको धोला टुकड़ा दिल दा। फरमाया अंस अगर हो सके तो सुबह इस हाल में करना कि तुम्हारे दिल में किसी का बुग़्ज़ ना हो, अदावत ना हो। और अगले लफ्ज़ पता क्या है हदीस के? हुजूर फरमाने लगे ये मेरी सुन्नत है। दिल साफ रखना ये मेरा उसवा है, ये मेरा तरीका है। एक बहुत बड़ा हिस्सा दीन का दिलों की सफाई है। ये हुजूर ने फरमाया ये मेरा उसवा है। दिलों में ना बोझ जब आता है ना किसी के लिए, मेरी तरफ देख रहे हैं, आपके मोबाइल देख रहे हैं, सही होकर बैठे ना एक दफ़ा दोबारा से देखें बोला सही होकर कैसे बैठते हैं। जो नहीं सही बैठे, बात ख़त्म करने लगा हूँ ना, आपकी ज़्यादा तवज्जो चाहिए भाई। जब आपके दिल में किसी के बारे में हसद आता है या बुग़्ज़ आता है या अदावत आती है, तो सिर्फ उसको नुकसान नहीं होता, सबसे ज़्यादा नुकसान आपको खुद होता है।
सबसे ज्यादा खुद। हमारे सूफिया ने एक उन्वान बयान किया जिसे शमातत कहते हैं, यानी किसी को तकलीफ में देख के खुश होना, बहुत बड़ा बोझ है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी की तकलीफ पर कभी खुश ना होना, वरना अल्लाह ताला उसे उस तकलीफ से निजात दे देगा और तुम्हें उसी में मुब्तला कर देगा। क्या कहा था मियाँ साहब ने, दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए, अल्लाह करे तो हम समझ आए। इतनी शादी करके हमारे बुजुर्ग हमें बात समझाते, कहते हैं दुश्मन मरे क्यों भला, सजना भी तो मर जाना है, यहाँ तो इन्होंने बच जाना हो तो फिर तो ठीक है, खुशी किस बात की, दुश्मन मरे खुशी ना करिए क्योंकि सजना भी तो मर जाना है। डीगर ते दिन आया है मोहम्मद ते ओढ़क नू डुब जाना है, असर तो हो गई है, पीछे बचा क्या है, जाने का वक्त तो आ गया। दिल के अंदर बोझ नहीं, आप तंग हो जाएंगे, वरना हर वक्त उसी के बारे में सोचेंगे, अपना काम रह जाए। निकल आए इस मामले से बिल्कुल आसाद, दिल साफ, जो कर रहा है वो अल्लाह को हिसाब दे लेगा। और अगर कभी किसी के लिए करना भी हो तो या उसे दावत दें दीन की, या उसके लिए दुआ करें। हम सारी ज़िंदगी लोगों को डिस्कस करके गुजार देते हैं, अपनी तबीयत से बोझ उतारें। हसद, बुग़्ज़, अदावत, कीना, ये सब बोझ हैं, ये आपके दिल को वज़नी कर देंगे। आप मुश्किल दरवेश कहते हैं वैसे किसी दे कुछ भी नहीं लगते ते ना कोई साडा दर्दी। और हज़रत बाबा साहब ने कहा था उठ ना भुलिया, वो चलो उत्थे बसीए जिथे बस देनी सारी अन्ने, ना कोई साड़ी ज़ात पछाणे ना कोई सानू मन्ने, वरना बंदा मुश्किल में आ जाता है। आप यकीन करें अगर बंदे को मसला बन जाए ना, मेरी तरह के लोगों को मसला बन जाता है तो तुसी इस्तकबाल करन नहीं आए, तुसी हाल के खड़े नहीं हो, तन पता नहीं माँ बदौलत आ रहा है। मैंने देखा है कि जनाब इतनी खस्ता हालत हो जाती है। और ये कई सियासी समाजी लोग, मैं इलाके का बड़ा हूँ, मैं यहाँ सियासी आदमी हूँ, मैं समाजी हूँ, वो बेचारे जलसा सुनना आ जाए ना सरकार दी महफिल, तो वो भी पीछे बह के नहीं सुन सकते। वो पैर तौन उच्ची कर करके नकीब को दस देने मैं आ गया हूँ, तेरी मेहरबानी कार को मेरे नाम बदलना किसी तरीके। तो ये तो दुख है अंदर का, ये तो आपको छोटा कर देगा। बड़ा तो बड़ा ही होता है, वो यहाँ बैठे फिर भी बड़ा ही है, वहाँ बैठ जाए तो फिर भी बड़ा ही है, सदर बाने सदर में हो फिर भी सदर है, और अपने घर चला जाए तो फिर भी, यहाँ किसी चीज़ का इफ्तिताह करने आ जाए तो फिर भी। तो ये बोझ उतार दे, हुजूर ने फरमाया ये भी मेरा उस्वा है, उतार फेंक के आप यकीन करें आप रूटीन की ज़िंदगी जिएंगे, आप सुकून में आ जाएंगे। हमारी कई दफ़ा शान होती कोई नहीं मेरी तरह के बंदे की, लेकिन वो खुद ही अपनी शान बना लेता है, खुद ब खुद ही बना ली, खुद ब खुद ही इरादा कर लिया, खुद ब खुद ही कह लिया मेरी, इससे निकल आए। आपको महसूस होगा तबीयत हल्की फुल्की होगी। आप अपने माहौल के अंदर, मैं आपको जिम्मेदारी से कहता हूँ, जिम्मेदारी से, मैं रात ना कोई 3 बजे के करीब जाके थक गया था, मुझे थोड़ी तकलीफ भी रहती है, मैं थक गया था और मैं एक दफ़ा चला गया आधे घंटे के लिए। हालांकि हम लोगों को कहते रहते हैं रात जागने वाली, मैंने कहा ज़रा वज़ू ताज़ा करता हूँ, चाय तो कप शप पीता हूँ। लेकिन जब मैं आया ना तो एक बंदा बिल्कुल अनपढ़, उसको मैं देख रहा था, वो मगरब से नफल पढ़ रहा था। तो उस बंदे का चेहरा देखा, उसकी कैफियत देखी और उसके सजदे का शौक देखा। तो कई बार जेड़े जोड़ कर करके पढ़ देने बड़े शौक ना पढ़ देने, तो वो उसका जब अंदाज देखा ना, तो मैं, मुझसे बड़े लोग कहते हैं, पर मैंने फिर उसके कान में जाके कहा, मैं क्यों सजना मेरे लिए दुआ करी, पीर साहब मैं करा, और मैं क्या मैं तेन दिलों पे आना सामने पे अदा कर, मैं तेरी कैफियत देखता हूँ। तो मतलब थोड़ा सा ऐसे ना, मतलब बहुत सारे लोग ऐसे जिनको मेरी तरह के लोग बातें करते रह जाते हैं और वो सुन के रब रब ज़्यादा कर लेते हैं, वो सुन के अल्लाह अल्लाह ज़्यादा कर लेते हैं। अमल का रास्ता इख्तियार करें, ये हुजूर का उसवा है, अपने दिलों के अंदर वुसअत पैदा करें। हमारे दरवेश हमें कहते हैं 14 तबक मेरे दिले दे अंदर ते मैं तंबू वांगू ताड़े हूँ, दिल दरिया समुंदरों डूंगे कौन दिलां दियां जाने हूँ।